अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। और आज फिर आप देख रहे हैं कि गाड़ी में, और इसका मतलब ये नहीं है कि मेरे पास इतना टाइम नहीं है। इसका मतलब ये है कि बाज़ वक़्त ख़बर ऐसी ज़बरदस्त होती है और अच्छी होती है, तो इसकी वजह से मुझे लगता है कि इसमें देर नहीं करनी चाहिए और फ़ौरन इस पर बात करनी चाहिए उन तमाम लोगों से जो इस पर सुनना चाहते हैं। और बहुत अच्छी खबर आई है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को एक ख़त लिखा है और उसमें उन्होंने कहा है कि दोनों मुल्कों के दरमियान वो चाहते हैं कि कोर्डियल रिलेशनशिप हो, अच्छा रिलेशनशिप हो, अमन का रिलेशनशिप हो और जो दोनों हमसाया ममालिक हैं इनके दरमियान ताल्लुकात अच्छे हों। अच्छा, ये तो खैर एक कॉमन सेंस की बात है कि अगर आप पड़ोसी हैं, हमसाए हैं, तो आप लोगों के ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए। लेकिन पता नहीं क्या वजह है, बदकिस्मती से इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात अच्छे बहुत कम होने की कोशिश भी हुई है। लेकिन जब भी होने की कोशिश हुई है, कुछ ना कुछ उसके बाद ऐसा किया गया या ऐसा हो गया कि जिससे दोनों मुल्कों के दरमियान होने वाली बातचीत रुक गई और हालात जो हैं वो पहले से भी ज़्यादा ख़राब हो गए। 1998-9 में आई थिंक वाजपेयी जो थे वो आए थे मुशर्रफ दौर में पाकिस्तान, और जो लाहौर वाघा बॉर्डर के थ्रू, और उसके बाद ये समझौता एक्सप्रेस का वाक़या हो गया। 2008 में मुंबई में जो हमला हुआ उसका वाक़या हो गया। तब भी वो ऐसा टाइम था जब दोनों मुल्कों के दौरान बड़े अच्छे ताल्लुकात थे और जो चीज़ें थी वो दे वर मूविंग फास्टर। और उसके बाद फिर बहुत सी खबरें आई, अमन की आशा शुरू हुई, अमन की आशा को भी नज़र लग गई और वो जो अमन की फाख्ता थी कि उड़ गई, बल्कि वो मर गई। और फिर तब से लेकर अब तक, और जब वाजपेयी की गवर्नमेंट मोदी की गवर्नमेंट आई, तब से लेकर अब तक हमारे ताल्लुकात कभी अच्छे हो नहीं पाए। बल्कि इमरान खान जो है, उन्होंने जब प्राइम मिनिस्टर बने और उन्होंने ख़ुद अपने एक स्पीच में कहा था कि उन्होंने 3 मरतबा कोशिश की मोदी से बात करने की, उनको मैसेज दिया, लेकिन तीनों मरतबा उन्होंने बात नहीं की। यानी कि इस हद तक जो हालात थे वो इंडियन गवर्नमेंट नहीं चाहती थी कि वो पाकिस्तान के साथ हालात ठीक करें। अब जो ख़त लिखा है मोदी जी ने इमरान खान को, मैंने पहले ही कह दी कि मुझे बहुत खुशी है इस बात की, और मैंने तो अपनी बहुत सी वीडियोस में ये कहा है कि दोनों ममालिक के दरमियान के ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए। लेकिन जो ख़त लिखा है उसमें उन्होंने एक जो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, जिन्होंने अपना इलेक्शन लड़ा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगलते हुए, जिन्होंने अपने लोगों को अपनी हर तकरीर में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करके खुश किया और उनसे वोट लिया, एक नहीं बल्कि 2 इलेक्शन। उसके बाद जब भी ज़िमनी इलेक्शन हुए, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात करके लोगों को खुश किया, अपने मीडिया को लगा दिया, सुबह शाम उनको खुली छूट दे दी कि आप जो चाहें, आपके मुंह में जो आता है आप कह दें, और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो आग हैं वो उगलते रहें, नफ़रत फैलाते रहें, अपने लोगों को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ करते रहें। और उनका मीडिया जो है रियली गुड एट इट, वो इसमें बड़ी महारत रखते हैं। और अब तक और ऑल ऑफ अ सडन पाकिस्तान का जो बहुत बड़ा दिन 23 मार्च यौम पाकिस्तान वाले दिन पाकिस्तान को मुबारकबाद दी है, पाकिस्तान के अवाम को मुबारकबाद दी है, और कहा है कि वो पाकिस्तानी अवाम को मुबारकबाद देते हैं और वो चाहते हैं कि पाकिस्तानी अवाम के साथ, पाकिस्तान के साथ एक अच्छा रिलेशनशिप कायम हो। मोदी जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नीड ऑफ द टाइम है ये, और अल्लाह करे कि आपकी ये जो एक कोशिश है, या आपने ये जो अपनी तरफ से मुबारकबाद भेजी है, ये सच्ची हो, इसकी फाउंडेशन हक पे हो, सच पे हो, ताकि ये जो बात है अब आगे परवान चढ़े। लेकिन इसके साथ साथ खौफ ये भी आता है कि जब भी इंडिया की तरफ से या पाकिस्तान की तरफ से अच्छे ताल्लुकात का आगाज़ होता है, तो एक तीसरी ताकत कुछ ऐसा कर दिखाती है कि दोनों मुल्क एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं। मुझे ये भी डर है कि अल्लाह ना करे कि इस मरतबा ऐसा कुछ हो और दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात अच्छे हों। अच्छा, एक तो ये चीज़ जो प्राइम मिनिस्टर मोदी की या उनकी गवर्नमेंट की मुझे समझ नहीं आई कि आपको इतना टाइम क्यों लगा ये सब समझने में कि पाकिस्तानी अवाम को आप खैर सगाली का पैगाम भेजें, पाकिस्तानी अवाम इंडियन अवाम को खैर सगाली का पैगाम पहुँचे, इसमें इतनी देर क्यों लगी। जनरल बाजवा ने 18 मार्च को एक बयान में कहा था, जब जंगबंदी का ऐलान किया था, और वो भी बड़ा एक अच्छा जेस्चर था और एक अच्छी खबर थी, लेकिन दुनिया हैरान भी हुई कि ऑल ऑफ अ सडन सरहद पर जंगबंदी हो गई है, विच वॉज़ वेरी गुड। जनरल बाजवा ने भी कहा था कि वो चाहते हैं कि इंडिया के साथ एक अच्छा ताल्लुक कायम हो, और आज लेटर आ गया मोदी साहब का। और जो इंडियन प्रेसिडेंट है, उन्होंने पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर को लेटर लिखा है, पाकिस्तानी प्रेसिडेंट को लेटर लिखा है, और ट्विटर के ऊपर जो हमारे वज़ीर हैं, मुशीर हैं, वो शुरू हो गए हैं। फवाद चौधरी की ट्वीट है, उसमें उन्होंने कहा है कि वो
انڈیا کے ساتھ تعلقات چاہتے ہیں، لیکن انڈیا کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ برابری کی بنیاد پر چاہتے ہیں۔ اچھا، اس کا مطلب یہ ہے، میں سمجھتی ہوں فواد چودھری کا مطلب کیا ہے برابری کی بنیاد پہ، کہ ہمیشہ انڈیا نے جب بھی امن کے لیے ہاتھ بڑھایا ہے پاکستان کی طرف، تو انہوں نے اپنی شرائط پر بات کی۔ انہوں نے کہا کہ جی آپ ہم سے بات کر لیں امن کی، لیکن کشمیر کا مسئلہ جو ہے اس پہ بات نہیں ہوگی۔ لیکن پاکستان اور انڈیا کے درمیان تو اور کوئی تنازع ہے ہی نہیں، ایک ہی تنازع ہے، وہ کشمیر ایشو ہے، اور کشمیر ایشو پر میرا نہیں خیال کہ پاکستان پیچھے ہٹے گا۔ اور اسی لیے جنرل باجوہ نے بھی یہ کہا ہے، فواد چودھری نے بھی یہ کہا ہے، شیریں مزاری نے بھی کہا ہے، جتنے بھی منسٹرز ہیں انہوں نے اپنے بیانات میں یہ کہا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشمیر کا تنازع ہے، اور کشمیر کے تنازع پر جب تک بات نہیں ہوگی، حالات ہم جتنی بھی ملاقاتیں کر لیں، جتنی بھی ڈسکشنز کر لیں، یہ حالات آگے نہیں بڑھیں گے، یہ حالات بہتر نہیں ہوں گے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ کیونکہ بڑے بڑے انالسٹ ہیں، جی میں اتنی بڑی انالسٹ نہیں ہوں، کوئی کہہ رہا ہے امریکہ نے کے کہنے پر یہ ہوا ہے، کوئی کہہ رہا ہے چائنا نے اپنا اثر و رسوخ دکھایا ہے، لیکن میں ایک سچی بات کروں گی، چاہے امریکہ ہو یا چاہے چائنا ہو، وہ سب سے پہلے اپنے انٹرسٹ کی طرف جائیں گے۔ اگر ان کا انٹرسٹ ہوگا پاکستان اور انڈیا کے درمیان تعلقات بہتر بنانے سے، تو ڈیفینیٹلی وہ اس کے لیے کوشش کریں گے۔ ورنہ چائنا ایک ایسا ملک ہے جس نے اپنے انٹرسٹ ہمیشہ پہلے رکھتے ہیں، وہ پہلے اپنا ملک، اپنے لوگوں کو پہلے رکھتے ہیں۔ اور جو گوادر کا پروجیکٹ ہے، سی پیک، اتنا بڑا پروجیکٹ ہے، اس سے پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا۔ لیکن کیا صرف چائنا نے یہ پاکستان کو فائدہ دینے کے لیے سی پیک بنایا ہے؟ ایسا نہیں ہے، وہ اپنے انڈر ڈیولپڈ چائنیز پارٹ جو ہے اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے یوز کر رہا ہے یہ سی پیک، اور اتنا بڑا پروجیکٹ، اور پاکستان کے لیے اس پروجیکٹ نے پاکستان کو دنیا میں ایک مقام دیا ہے، اور لوگوں کی نظریں اس پروجیکٹ پہ ہیں، کیونکہ اس سے صرف چائنا اور پاکستان نہیں، اور بہت سے ملک بھی فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں، خاص طور پر 5G نیٹ ورک جو جائے گا، پھر پوری وہ جو ایک نیا روٹ بنے گا، اس سے یورپین کنٹریز تک تجارت جو ہے وہ مزید آسان ہوگی، مزید ایزی ہوگی، یورپین پروڈکٹس ہماری طرف آئیں گی۔ سو ایک میوچول یہ کانٹریکٹ ہے، میوچول اگریمنٹ ہے۔ بہرحال جو کچھ بھی ہے، کہنا صرف مجھے یہ ہے کہ مجھے انتہائی خوشی ہے اس بات کی کہ انڈیا کی طرف سے ایک یوم پاکستان کے موقع پر لیٹر آیا ہے، یعنی کہ جنہوں نے پاکستان کی ڈویژن پر ہمیشہ خوشی کا اظہار نہیں کیا، اور آپ کسی بھی انڈین ڈپلومیٹ سے مل لیں، انڈین پولیٹیشین سے مل لیں، بلکہ عام انڈین سے بھی آپ بات کرتے ہیں تو ہمیشہ بھی کہتے ہیں کہ اچھا ہی ہوتا کہ اگر ہم اکٹھے رہتے، کیوں ڈویژن ہوئی، کیوں ہم ڈیوائیڈ ہوئے، وچ از ایک لاجیکل بات ہے ان کی، لیکن شاید پاکستان میں یہ ڈسکشن نہیں ہوتی ہے، اور اگر ہوتی ہوگی تو بہت کم ہوتی ہوگی، کیونکہ پاکستان میں لوگ جو ہیں وہ میجورٹی خوش ہیں اس بات پہ کہ ہم ایک اچھا فیصلہ ہو گیا، ہم ایک ڈفرینٹ کنٹری میں۔ لیکن اس کے باوجود آخر ایسا کیا ہے کہ ہم 1947 سے پہلے اگر اکٹھے رہ سکتے تھے تو 47 کے بعد ہم اکٹھے کیوں نہیں رہ پائے، کیوں ہم لڑ رہے ہیں آپس میں، کیوں؟ اب میں نے ایک ویڈیو شیئر کی وسیم رضوی کی، جس نے قرآن پاک میں کی کچھ آیات خدا نخواستہ نکالنے کے لیے سپریم کورٹ گئے، تو انڈین جو عوام ہے، ناٹ آل آف دیم، بہت سے مجھے اچھی میسیجز کرتے ہیں کہ وی آر بگ فین آف یورز، تھینک یو ویری مچ، جو بھی، لیکن کچھ لوگوں نے ایسی گندی لینگویج استعمال کی کامنٹس میں کہ مجھے بڑا عجیب، میں نے ان کے کامنٹ بھی ڈیلیٹ نہیں کیے، لیکن میں نے کہا کہ چلیے یہ آپ کی سوچ ہے، لیکن یہ وہ نفرت، یہ ان کا قصور نہیں ہے، یہ وہ نفرت ہے جو ان کے پولیٹیشنز نے اور ان کے میڈیا نے انڈین عوام کے دماغوں میں ڈالی ہے۔ اور میری یہ دعا ہے کہ یہ جو اب امن کی آشا شروع ہوگی، کیونکہ مجھے پتہ ٹیلی ویژن چینلز بھی، لوگ بھی اس کو خوشائند قرار دیں گے، ہمارے بہت سے پاکستانی ایکٹریسز جو جب حالات خراب ہوئے انڈیا سے نکلے 4-5 سال پہلے، ان کو بھاگ کے آنا پڑا، بڑے بڑے پروجیکٹس ان کو ملے تھے، بڑی بڑی فلمیں ان کو ملی تھیں، میوزک وہ نہیں دے سکتی انڈین موویز میں کیونکہ بائیکاٹ کر دیا گیا، ایک بڑے برے طریقے سے پاکستانی آرٹسٹ کو کٹ آف کیا گیا، وچ واز ویری امبیرسنگ، لیکن شاید ان کے لیے مزید مواقع ملیں، انڈین آرٹسٹ کو پاکستان میں آ کر کام کرنے کا موقع ملے، ہمارے ڈراماز بڑے انٹرسٹنگ ہیں اور وہ ڈیفینیٹلی ان کی بڑی خواہش ہے کہ ہمارے ڈراماز میں کام کریں۔ سو یہ ایک اچھا سٹارٹ ہے، خوشائند بات ہے، آئی ایم ویری ہیپی، اور اللہ کرے کہ اس مرتبہ یہ جو امن کی آشا ہے اس کو نظر نہ لگے اور یہ امن کی آشا کامیاب ہو۔